अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को एक दफा फिर संगीन तरीन नताइज की धमकी दी गई है और उनसे मुतालबा ये किया जा रहा है कि उनकी मर्जी का फैसला किया जाए, वरना संगीन नताइज को फेस किया जाए। संगीन नताइज में एक रेफरेंस की भी बात हो रही है और मुतालबा ये किया जा रहा है कि आप इलेक्शन के मुतालबे से पीछे हट जाएं या जो है वो फुल कोड बनवाएं। एक हंगामी सूरत हाल है। शहबाज शरीफ ने भी अपनी काबीना के अरकान को जो है वो रखा हुआ है इस्लामाबाद के में ही कि आपने इधर उधर कहीं नहीं जाना। किसी वक्त भी जो है वो एक और हमला करने की एक मंसूबा बंदी है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। और जो 4-5 जवाज बनाए गए चीफ जस्टिस के ऊपर अटैक के कि आपने मिसकंडक्ट किया है, एक एक करके जरा उनका जायजा लेते हैं, आपको बताते हैं कि कितनी भोंडी कोशिश है। सबसे पहले तो उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन की जा रही है और अब मंसूबा ये भी बन रहा है कि इंटरनेशनल मीडिया के आगे भी उनकी जो है वो रखी जाए सारी चीजें, उनको भी एतमाद में लिया जाए और यही प्रोपेगेंडा वहां भी किया जाए। बताया जाए कि पाकिस्तान का जो चीफ जस्टिस है वो बड़ा जालिम है, वो इसने इंसाफ नहीं किया, उसने हमारे इंसानी हकूक को मुतासर किया, हमारे बुनियादी इंसानी हकूक को मुतासर किया। और फिर इसी दौरान जो है वो उनको मजीद प्रोवोक करके उनके ऊपर एक रेफरेंस दायर किया जाए। जो 4-5 ग्राउंड्स बताई जा रही है, एक तो वो बता रहे हैं कि ये तारीख का सबसे बड़ा मिसकंडक्ट है जो उमर अता बंदयाल साहब इस वक्त कर रहे हैं। ग्राउंड क्या बता रहे हैं आप सुने। एक ग्राउंड तो वो ये बता रहे हैं कि इन्होंने जो पीडीएम के जो वुकला थे उनको नहीं सुना, एक पार्टी को सुनकर इन्होंने फैसला दे दिया, ये एक बहुत बड़ा मिसकंडक्ट है। फिर वो बता रहे हैं जी कि 4 जजेस ने मुखालफत की थी, 3 जजेस ने जो है वो ये फैसला दे दिया, ये भी मिसकंडक्ट है। फिर वो बता रहे हैं कि काजी फाइज ईसा साहब ने एक जजमेंट दी थी, उसको नहीं सुना गया और उसके बावजूद भी जो है वो ये फैसला दे दिया गया, ये भी मिसकंडक्ट है। तो एक एक करके मैं आपको बताता हूँ कि मिसकंडक्ट की हकीकत क्या है। जो चीफ साहब को ब्लैकमेल करने के लिए, उनको उनसे अपनी मर्जी का फैसला लेने के लिए जो मुतालबात किए जा रहे हैं, उनकी हकीकत क्या है। एक तो ये कह रहे हैं कि पीडीएम के वुकला को नहीं सुना, तो चूंकि हम प्रोसीडिंग का हिस्सा होते हैं, मैं आपको बताता हूँ, पहले 48 घंटे पहले इन्होंने बायकाट किया। जुम्मे को इन्होंने कहा कि हम जो बेंच है उसके ऊपर अदम एतमाद करते हैं और हमें इस बेंच से इंसाफ की तवक्को बिल्कुल भी नहीं है। और ये मीडिया के ऊपर चलता रहा, किसी तरफ से भी कोई डिनाइल नहीं आया। और जब नेक्स्ट हियरिंग शुरू हुई मंडे को कोर्ट के अंदर, तो इलेक्शन कमीशन के जो वुकला थे, अटॉर्नी जनरल जो है वो बेस करने लगे। तो एकदम जो फारूक नाइक साहब है, पीपल्स पार्टी के वकील, वो रोस्टम के ऊपर आए। उन्होंने कहा कि हम भी कोई बात करना चाहते हैं। तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने उनसे ये कहा कि आप किस हैसियत में बात कर सकते हैं, आपने तो कोर्ट प्रोसीडिंग को बायकॉट कर दिया, आपने तो बेंच के ऊपर अदम एतमाद कर दिए। वो कहते हैं जी कौन सा बायकॉट, हमें तो नहीं पता, मैं तो पीडीएम नहीं हूं, मैंने तो कोई बायकॉट नहीं किया। तो सब हैरान रह गए कि ये बंदा क्या कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा, चीफ साहब ने कहा कि आप नोटिफिकेशन मंगवाएं या आप उससे हमें आप लिख के दे कि आपने जो एक इलामिया जारी किया हुआ अपना कि आप अदम एतमाद करते हैं, तो आप उसको उससे उसको आप मुस्तरद करें, आप उसको विड्रॉ करें और आप यहाँ लिख के दें, तो फिर हम आपको सुनेंगे। वरना ये कैसे हो सकता है, एक तरफ आप कहते हैं हम आप पे एतमाद ही नहीं करते, हमें आपसे इंसाफ की उम्मीद ही नहीं है, और फिर आप यहाँ आकर दलाइल देते, तो आप दलाइल नहीं दे सकते यहाँ। उन्होंने कहा जी कि मैंने तो इलामिया कोई पढ़ा ही नहीं है, ऐसा कोई इलामिया नहीं है, मैं तो पीडीए में ही नहीं हूं, ये उन्होंने कहा उधर। और उसके बाद नून लीग के वकील आए, उन्होंने भी ये कहा कि हमें सुना जाए, हमें अपने जो मुक्कल है उन्होंने हमें भेजा हुआ है और हमारे पास उनके वकालतनामे। तो इस पे तीनों जजेस ने कहा कि आप जो तीनों वकील है, नून लीग के वकील और पीपल्स पार्टी के वकील और मौलाना फजल रहमान की जमात के वकील, कि आप हमारे लिए काबिल इज्जत है, लेकिन आप ये वकालतनामे विड्रॉ करें, हम इनफरादी हैसियत में आपको सुन लेंगे। लेकिन अभी जिन लोगों को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उन्होंने इस कोर्ट के ऊपर अदम एतमाद किया हुआ, लिहाजा हम आपको नहीं सुन सकते। तो इसलिए उनकी गेम तो वहां होगी खत्म। और बाय द वे मैं आपको एक बात और बताऊं, ये जितनी भी सियासी जमातें थी, ये इसमें फरीक थी ही नहीं। इनको फरीक जस्टिस जमाल खान साहब के कहने के ऊपर बनाया गया कि ये भी स्टेक होल्डर है, इनको फरीक बनाया जाए। चूंकि चीफ साहब का ये मानना था कि ये मामला आइन और कानून की तशरीह का है कि 90 रोज के अंदर इलेक्शन होने या 90 रोज से आगे जो तारीख देनी है वो कौन तारीख दे सकता है, या ये तारीख देनी किसने है, क्या इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार है
کہ وہ 90 روز سے آگے لے کر جائے اس تاریخ کو. تو یہ ایک آئینی معاملہ تھا, اس کو ڈسکس کرنا تھا, اور اس میں کوئی سیاسی جماعتوں کا عمل دخل ہی نہیں تھا. اور یہ جو سیاسی جماعتیں جمال خان صاحب کے کہنے پہ کے اوپر فریق بنی, اور جب انہوں نے بائیکاٹ کیا تو ان کو نہیں سنا گیا. تو یہ کوئی مس کنڈکٹ نہیں ہے, یہ انہوں نے وہاں پروو نہیں کیا. اچھا, پھر یہ بات کر رہے ہیں جی کہ 4-3 کا معاملہ تھا. 4-3 کا معاملہ بالکل بھی نہیں تھا, اور اب انہوں نے یہ امید لگا کے رکھی ہوئی ہے, یہ باقی چاروں ججز کے پاس جانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے آگے ایک درخواست دائر کی جا رہی ہے کہ آپ ہمارا کیس سنیں اور آپ اس کنفیوژن کو واضح کریں. یہ 4-3 کا معاملہ اس لیے نہیں تھا کہ جو بینچ دوبارہ بنا, جب پہلے 9 ممبر بینچ تھا, جب وہ ٹوٹا انہوں نے لکھ کے دیا چیف جسٹس کو کہ یہ بینچ دوبارہ بنائے. تو دوبارہ جو بینچ بنا تھا وہ 5 ممبر بینچ بنا تھا. بینچ جب دوبارہ بنا تو دوبارہ اس کیس کی ہیئرنگ شروع ہوئی. تو جب بینچ ہی دوبارہ بنا, ایک بینچ بنا ہی نہیں, تو وہ کیسے فیصلے کا حصہ ہو سکتا ہے؟ جب بینچ دوبارہ بنا تو اس میں 5 ممبر تھے, جن میں سے 2 الگ ہو گئے, 3 نے فیصلہ دے دیا. یہ بھی جھوٹ ہے, یہ بھی کورٹ کے اندر عیاں ہوا ہے. یہ جتنی بھی باتیں کی جا رہی ہیں یہ صرف کریکٹر اسیسینیشن کے لیے کی جا رہی ہیں. پھر انہوں نے کہا جی قاضی فائز عیسی صاحب کا فیصلہ جو تھا اس کو نظر انداز کر کے نیا فیصلہ دے دیا گیا. اب اس کے اوپر بھی وضاحت یہ ہے کہ جو قاضی صاحب کا فیصلہ تھا, پہلے اس کو سرکولر آرڈر کے ذریعے اڑایا گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ریزن دی گئی کہ پہلے 5 ممبر بینچ کا فیصلہ آلریڈی ان فیلڈ ہے, اور اس کے ساتھ پھر 6 ممبر بینچ بن کے اس تمام فیصلے کو واپس لے لیا گیا. تو یہاں بھی کوئی ایسا مس کنڈکٹ نہیں ہے. اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو باقی 4 ججز ہیں جنہوں نے ڈائسنٹ کیا ہوا ہے, جنہوں نے اختلاف کیا ہوا ہے, وہ چیف جسٹس کو طلب کر سکتے ہیں. ہاں, یہ بات ٹھیک ہے, اگر یہ ان کے پاس جا رہے اور وہ چیف جسٹس کی پارس خود لے لیں تو ٹھیک ہے, پھر تو وہ کر سکتے ہیں. اب انہوں نے یہ بلیک میلنگ شروع کی اور دھمکی لگا رہے ہیں کہ آپ نے اگر یہ فیصلہ واپس نہ لیا یا آپ نے فل کورٹ نہ بنایا تو ہم آپ کے خلاف ریفرنس دائر کریں گے, اور ریفرنس ان بنیادوں کے اوپر دائر کریں گے. یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ کتنی فضول ترین جو ہے وہ یہ جو بنیادیں, اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور بائی دا وے, ایک طرف سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, اور یہ پی ٹی آئی والے اب ٹویٹ کر رہے ہیں کہ آپ نے لاہور کے اندر ایک تباہی پھیری مجسٹریٹ کے آرڈر کو جو ہے وہ ان کی تعمیل کے لیے, اور یہاں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اور یہاں ہم بھاگ رہے ہیں. تو اب انہوں نے ایک نئی حکمت عملی بنائی ہے ناظرین. وہ حکمت عملی یہ ہے کہ جتنی بھی کابینہ ہے اس کو انہوں نے کہہ دیا ہے اور اعتماد میں لے لیا, اور اس وقت پرویز الہی بڑا زبردست کھیل رہے ہیں. انہوں نے ایم کیو ایم سے رابطے کیے اور ایم کیو ایم نے ان کا ساتھ نہیں دیا کابینہ کی اس میٹنگ میں جس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اب سپریم کورٹ سے ہم لڑائی کرنے جا رہے ہیں. اور سپریم کورٹ سے لڑائی کیسے ہو رہی ہے؟ جیسے ہی بتایا جا رہا ہے وہ 21 ارب کی جو گرانٹ ہے, اضافی گرانٹ, اس کا بل پیش کیا جائے گا تو پارلیمنٹ جو ہے وہ اس کو مسترد کر دے گی, اور یوں ایک دفعہ پھر توثیق کروائی جائے گی پارلیمنٹ سے. اور اب ان کا یہ ماننا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم ہے, اور ہم نے سپریم کورٹ کے نیچے نہیں لگنا, ہم نے اپنی جو بالادستی ہے اس کو قائم رکھنا ہے, اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا. اور یہ جتنے بھی لنڈے کے انقلابی ہیں اس وقت چونکہ ان کی جان کے اوپر بنی ہوئی ہے, اور ان جان کے اوپر اس لیے بھی بنی ہوئی ہے, رات کو جو آپ نے دیکھا لبرٹی چوک میں پورا پاکستان جس طرح سے باہر نکل رہا ہے, تو ان کے لیے تو کوئی باہر نہیں نکل رہا. ان کو یہ پریشانی ہے کہ ان حالات میں اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر تو تباہی پھر جائے گی, اور پنجاب میں اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر کنفرم کر لیں کہ عمران خان وزیر اعظم ہے نیکسٹ. کوئی اس کے اوپر کسی کو بھی شبہ نہیں ہے, کسی کو بھی شک نہیں ہے, یہ خود یہ بات مانتے ہیں. تو اس لیے اب بھاگ رہے ہیں الیکشن سے, اور ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ٹکر لینے کی کوشش کی جا رہی ہے چیف جسٹس سے, ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اور آپ سوچ سکتے ہیں ایک طرف ان پوری سیاسی جماعتوں کا جو کیریئر ہے وہ داؤ کے اوپر لگاؤ, اور یہ خاموش رہے, یا بلیک میلنگ نہ کریں, یا یہ رابطے نہ کریں, یہ ہو نہیں سکتا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.